अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये किताब सीरत मुस्तफ़ा की और बयान चल रहा है ग़ज़वा खंदक का। ये दूसरा पार्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, कुफ़ार कुरैश और उनके इत्तेहादियों ने 10,000 के लश्कर के साथ मुसलमानों पर हल्ला बोल दिया और तीन तरफ से काफिरों का लश्कर इस जोर शोर के साथ मदीने पर उमड़ पड़ा कि शहर की फिजाओं में गर्दो गुबार का तूफान उठ गया। मुनाफिकीन जो मुसलमानों के दोष बदोश खड़े थे, वो कुफार की इस लश्कर को देखते ही बुज़दिल होकर फिसल गए और उस वक्त उनके निफाक का पर्दा चाक हो गया। लेकिन इस्लाम के जानिसार मुहाजिरीन और अंसार ने जब लश्कर कुफार की तूफानी अलगार को देखा तो वो उनके मुकाबले में इस तरह डट गए कि की सला और उहुद की पहाड़ियां सर उठा उठाकर उन मुजाहिदीन की उलुल अज़्मी यानी कि उनके इरादे की पुख्तगी को हैरत से देखने लगी। कुरान पाक की सूरह हज़ाब में इस गज़वे का ग़ज़वा खंदक का जिक्र है और उसमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सहाबा किराम की ईमानी शुजाअत का भी जिक्र फरमाया है। बनु क़ुरैज़ा की गद्दारी। देखिए, कबीला बनु क़ुरैज़ा के यहूदी अब तक गैर जानिबदार थे, यानी कि वो किसी साइड में नहीं थे, न मुसलमानों के साथ थे और न ही वो काफिरों के साथ थे। लेकिन बनु नुज़ैर के यहूदियों ने उनको भी अपने साथ मिलाकर लश्कर कुफार में शामिल कर लेने की कोशिश शुरू कर दी। चुनांचे हुय्य बिन अख्तब अबू सुफियान के मशवरे से बनु क़ुरैज़ा के सरदार काब बिन असद के पास गया। पहले तो उसने अपना दरवाजा नहीं खोला और कहा कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हलीफ हैं और हमने उनको हमेशा अपने अहद का पाबंद पाया है, इसलिए अपने वादे का पाबंद पाया है, इसलिए हम उनसे अहद शिकनी करना खिलाफ मुरव्वत समझते हैं, यानी कि वादे को तोड़ देना उनके साथ हम इस काम को इंसानियत के खिलाफ समझते हैं। मगर बनु नुज़ैर के यहूदियों ने इस कदर शदीद इसरार किया, जबरदस्ती की और तरह तरह से उनको और ज्यादा उभारा कि काब बिन असद मुआहिदा तोड़ने के लिए राजी हो गया। बनु क़ुरैज़ा ने जब मुआहिदा तोड़ दिया और कुफार से वो मिल गए तो कुफार मक्का और अबू सुफियान खुशी से बहुत ज्यादा खुश हो गए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब इसकी खबर मिली तो आपने साद बिन मुआज और हजरत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा को तहकीक हाल के लिए आगे खबर लेने के लिए बनु क़ुरैज़ा के पास भेजा। वहां जाकर मालूम हुआ कि वाकई बनु क़ुरैज़ा ने मुआहिदा तोड़ दिया है। जब उन दोनों मुअज़्ज़ज़ सहाबियों ने बनु क़ुरैज़ा को उनका मुआहिदा याद दिलाया तो उन यहूदियों ने इंतहाई बेहयाई के साथ यहाँ तक कह दिया कि हम कुछ नहीं जानते कि नबी करीम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कौन है और मुआहिदा किस अहद को कहते हैं। हमारा कोई मुआहिदा हुआ ही नहीं था। ये सुनकर दोनों हजरात वापस आ गए और सूरत हाल से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मतलब कि उनको खबरदार किया। तो आपने बुलंद आवाज से कहा अल्लाहु अकबर और फरमाया कि मुसलमानों, तुम उससे न घबराओ न इसका गम करो और इसमें तुम्हारे लिए बशारत है। कुफार का लश्कर जब आगे बढ़ा तो सामने खंदक देखकर ठहर गया और शहर मदीना का मुहासिरा कर लिया, चारों तरफ से घेर लिया और तकरीबन 1 महीने तक कुफार शहर मदीने के गिर्द घेरा डाले हुए पड़े रहे और ये मुहासरा इस सख्ती के साथ कायम रहा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा इकराम कई फाके से गुजर गए। कुफार ने एक तरफ तो खंदक का मुहासरा कर रखा था और दूसरी तरफ इसलिए हमला करना चाहते थे कि मुसलमान की औरतें और बच्चे किलों में पनाहगज़ी थे। मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहां खंदक के मुख्तलिफ हिस्सों पर सहाबा किराम को मुकर्रर फरमा दिया था, वो कुफार के हमलों का मुकाबला करते रहे। इसी तरह औरतों और बच्चों की हिफाजत के लिए भी कुछ सहाबा किराम को मुतय्यन कर दिया था। मुहासरे की वजह से मुसलमानों की परेशानी देखकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख्याल किया कि कहीं मुहाजिरीन और अंसार हिम्मत न हार जाएं, इसलिए आपने इरादा फरमाया कि कबीला ग़तफ़ान के सरदार से इस शर्त पर मुआहिदा कर लिया जाए कि वो मदीने की 1/3 पैदावार ले लिया करें और कुफार मक्का का साथ छोड़ दें। मगर जब आपने हजरत साद बिन मुआज और हजरत साद बिन उबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हुमा से अपना ये ख्याल जाहिर फरमाया तो उन दोनों ने अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अगर इस बारे में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से वही उतर चुकी है तो जब तो हमें उसकी इनकार की मजाल ही नहीं हो सकती। मगर
اور اگر یہ ایک رائے ہے تو یا رسول اللہ، جب ہم کفر کی حالت میں تھے اس وقت تو قبیلہ غطفان کے سرکش کبھی ہماری ایک کھجور نہ لے سکے، اور جب کہ اللہ رب العزت نے ہم لوگوں کو اسلام اور آپ کی غلامی کی عزت سے سرفراز فرمایا ہے، تو بھلا کیوں کر ممکن ہے کہ ہم اپنا مال ان کافروں کو دے دیں؟ ہم ان کفار کو کھجوروں کا انبار مطلب ڈھیر، کھجوروں کا انبار نہیں بلکہ نیزوں اور تلواروں کی مار کا تحفہ دیتے رہیں گے، یہاں تک کہ اللہ رب العزت ہمارے اور ان کے درمیان فیصلہ فرما دے گا۔ یہ سن کر نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم خوش ہو گئے اور آپ کو پورا اطمینان ہو گیا۔ خندق کی وجہ سے دست بدست لڑائی نہیں ہو سکتی تھی، یعنی کہ ہاتھوں سے لڑائی نہیں ہو سکتی تھی، اور کفار حیران تھے کہ اس خندق کو کیسے پار کیا جائے، مگر دونوں طرف سے روزانہ برابر تیر اور پتھر چلا کرتے تھے۔ آخر ایک روز عمرو بن عبدو اور اکرمہ بن ابی جہل اور حبیرہ بن وہب اور زرار بن الخطاب، 4 لوگ وغیرہ کفار کے اور بھی کچھ کفار کے چند بہادروں نے بنو کنانہ سے کہا کہ اٹھو، آج مسلمانوں سے جنگ کر کے بتا دو کہ شہسوار کون ہے۔ چنانچہ یہ سب خندق کے پاس آ گئے اور ایک ایسی جگہ سے جہاں خندق کی چوڑائی کچھ کم تھی، گھوڑا کدا کر خندق کو پار کر لیا۔ سب سے آگے عمرو بن عبدود تھا۔ یہ اگرچہ 90 برس کا ایک بوڑھا آدمی تھا، مگر 1000 سواروں کے برابر بہادر مانا جاتا تھا۔ جنگ بدر میں زخمی ہو کر بھاگ نکلا تھا، اور اس نے یہ قسم کھا رکھی تھی کہ جب تک مسلمانوں سے بدلہ نہ لے لوں گا بالوں میں تیل نہ ڈالوں گا۔ یہ آگے بڑھا اور چلا کر مقابلے کی دعوت دینے لگا۔ 3 مرتبہ اس نے کہا کہ کون ہے جو میرے مقابلے کو آتا ہے؟ تینوں مرتبہ حضرت علی شیر خدا نے اٹھ کر جواب دیا کہ میں ہوں، میں تیرے مقابلے کے لیے آؤں گا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو روکا کہ اے علی، یہ عمرو بن عبدود ہے۔ حضرت علی شیر خدا نے عرض کیا کہ جی ہاں یا رسول اللہ، میں جانتا ہوں کہ یہ عمرو بن عبدود ہے، لیکن میں اس سے لڑوں گا۔ یہ سن کر تاجدار نبوت صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی خاص تلوار ذوالفقار اپنے دست مبارک سے حیدر کرار کے مقدس ہاتھ میں دے دی اور اپنے مبارک ہاتھوں سے ان کے سر انور پر عمامہ باندھا۔ یہ دعا فرمائی کہ یا اللہ تو علی کی مدد فرما۔ حضرت اسد اللہ الغالب علی بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجاہدانہ شان سے اس کے سامنے کھڑے ہو گئے، اور ان دونوں کے درمیان اس طرح مکالمہ شروع ہوا۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ عنہ نے کہا کہ اے عمرو بن عبدو، ان کو اسلام کی دعوت دیتے ہوئے کہا کہ اے عمرو بن عبدود، تو مسلمان ہو جا۔ عمرو بن عبدود نے کہا کہ یہ مجھ سے ہرگز نہیں ہو سکتا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ لڑائی سے واپس چلا جا۔ عمرو بن عبدود نے کہا کہ یہ مجھے منظور نہیں ہے۔ پھر حضرت علی نے ارشاد فرمایا کہ تو پھر مجھ سے جنگ کر۔ عمرو بن عبدود ہنس کر کہنے لگا کہ میں کبھی یہ سوچ بھی نہیں سکتا کہ دنیا میں کوئی مجھے جنگ کی بھی دعوت دے سکتا ہے۔ تو حضرت علی رضی اللہ عنہ نے پھر سے ارشاد فرمایا کہ لیکن میں تجھ سے لڑنا چاہتا ہوں۔ عمرو بن عبدود نے کہا کہ آخر تمہارا کیا نام ہے؟ تو حضرت علی نے فرمایا کہ علی بن ابی طالب۔ تو عمرو بن عبدود کہنے لگا کہ اے بھتیجے، تو ابھی بہت کم عمر کا ہے، میں تمہارا خون بہانا پسند نہیں کرتا۔ حضرت علی نے فرمایا کہ لیکن میں تمہارا خون بہانے کو بے حد پسند کرتا ہوں۔ عمرو بن عبدود جب اس طرح کا جملہ سنا تو بہت زیادہ غصہ ہو گیا، اور حضرت شیر خدا پیدل تھے اور یہ سوار تھا۔ اس پر جو غیرت سوار ہوئی تو گھوڑے سے اتر پڑا اور اپنی تلوار سے گھوڑے کے پاؤں کاٹ ڈالے اور ننگی تلوار لے کر آگے بڑھا۔ حضرت علی شیر خدا پر تلوار کا بھرپور وار کیا۔ حضرت شیر خدا نے تلوار کے اس وار کو اپنی ڈھال پر روکا۔ یہ وار اتنا سخت تھا کہ تلوار ڈھال اور امامہ کو کاٹتی ہوئی پیشانی پر لگی۔ اللہ کا شکر ہے بہت گہرا زخم نہیں لگا، مگر پھر بھی زندگی بھر آپ کی پیشانی پر یہ نشان بنا رہا۔ حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تڑپ کر للکارا اور کہا کہ اے عمرو سنبھل جا، اب میری باری ہے۔ یہ کہہ کر اسد اللہ نے ذوالفقار کو اس طرح چلایا کہ تلوار دشمن کے شانے کو کاٹتی ہوئی کمر سے پار ہو گئی، اور وہ زمین پر گرا اور فوراً ہی مر کر کے فنار ہو گیا، فوراً ہی مر گیا۔ اور میدان کارزار زبان حال سے پکار اٹھا کہ شاہی مردہ، شیر یزداں، قوت پروردگار، لا فتح الا علی، لا سیف الا ذوالفقار۔
پھر نیکسٹ ویڈیو میں ہم کنٹینیو کریں گے. تھینک یو فار واچنگ. اللہ حافظ.